बात वो है कि कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ, वाई इस्लाम, इस्लाम क्यों? पिछली जो मैंने सारी बातें की हैं उसमें तकरीबन आ ही गई चीज़ें कि इस्लाम क्यों। हर मुल्क को चलाने के लिए एक सिस्टम होता है, एक सिस्टम होता है जिसमें एक जस्टिस डिपार्टमेंट होता है, ठीक है, और उसके अलावा उसके डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं एक सोसाइटी के। फॉर एग्जांपल जो सोसाइटी है उसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स क्या होते हैं? एक में होता है रिलीजन होता है, नंबर एक। मामलात होते हैं, मामलात, ठीक है ना, जिसमें क्या होता है, लेन देन होता है, कॉमर्स होता है, ठीक है, और बिजनेस होता है, ये सारी चीज़ें होती हैं। और तीसरी जो चीज़ होती है वो ये आपके अखलाक होते हैं। और पांचवी चौथी चीज़ जो होती है वो आपकी माशरत होती है कि एक माशरे में कैसे रहना है। हर माशरे में, हर सोसाइटी में ये चार पांच चीज़ें होती हैं जिसको हम सिस्टम कहते हैं, ठीक है ना, इसको हम सिस्टम कहते हैं। इस दुनिया में भी जो सिस्टम है वो भी इन्हीं चीज़ों के अंडर ही आते हैं, इन्हीं इन्हीं डिपार्टमेंट्स को चलाते हैं, इन सिस्टम्स को। तो अब दुनिया में जो सिस्टम्स बने हैं, जैसे मैंने बताया कि सिस्टम्स जो बनाए गए हैं वो तो इंसानों ने बनाए। और जब सिस्टम बनाता है तो वो उसमें उसमें फ्लॉज होती हैं, उसमें प्रॉब्लम्स होती हैं, उसमें गलतियां होती हैं। और फिर वो उसके ऊपर प्रेशर होता है एक उसका सोसाइटी का, कौम का, लोगों का प्रेशर होता है, प्रोटेस्ट होते हैं। अगर गलत फैसले कर दो तो पीछे पड़ जाते हैं लोग। जैसे मैंने आपको शराब की मिसाल दी, और भी बड़ी मिसालें हैं। अभी भी इस तरह को गलत मतलब कोई फैसला कर दे जस्टिस डिपार्टमेंट यूरोप का या अमेरिका का, तो लोग सड़कों पे आ जाते हैं। वो कहते हैं कि जी ये हमारी चीज़ आप इस तरह नहीं कर सकते, ये आपको करना पड़ेगा। तो अल्लाह ताला जो है वो किसी से डरते नहीं है। और अल्लाह ताला जो बात करते हैं उसमें कोई वो नहीं है कि कोई किसी की तरफ टिल्टेड नहीं है। हक की बात अल्लाह करके करेंगे, और वो ऐसे करेंगे कि आपको करनी होगी हर सूरत में, क्योंकि मैंने तुम्हें बताया है और मुझे ज्यादा पता है कि आपने इस दुनिया में कैसे सरवाइव करना है। आपके लिए बेस्ट रिजल्ट्स होते हैं वो मैं आपको बताऊंगा, वो क्रिएटर आपको बताएगा। आपको मशीन लेके आते हैं घर में, आपको गाड़ी लेके आते हैं, हर चीज के साथ एक मैनुअल होती है। अगर आप उस मैनुअल, उस किताब को देख के उस चीज को चलाएंगे ना, तो यकीन करें वो चीज ज्यादा लंबा अरसा और बेहतर चलेगी। लेकिन अगर आप अपनी तरीके से उल्टा पुल्टा करके उस चीज को चलाने की कोशिश करेंगे, कुछ अरसे बाद वो चीज खराब हो जाएगी। ये भी दुनिया का दस्तूर है। तो इसी तरह अल्लाह ताला ने जब इंसान को बनाया है तो अल्लाह ताला ही बताते हैं कि आपको मैं ये बता रहा हूँ कि किस तरह आपने इस दुनिया में जिंदगी गुजारनी है। और इसके साथ साथ मैं आपको खाली नहीं छोड़ रहा, मैं आपको एक सिस्टम दे रहा हूँ। अगर आप इस सिस्टम के साथ जिंदगी गुजारेंगे तो आपकी जिंदगी बहुत अच्छी हो जाएगी, और दुनिया में भी और आखिरत में भी, ठीक है। तो अल्लाह ताला ने कुरान मजीद और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अहादीस मुबारक हैं उनकी रोशनी में जो अल्लाह ताला ने जो हमें इस जो एक सिस्टम दिया है, उस सिस्टम को के मुताबिक अगर हम इस जिंदगी को अपनी चलाएंगे तो हमें ज्यादा फायदा होगा। उसमें सबसे पहली चीज अब मैं आपको बताता हूँ क्या है, और इतनी ज्यादा डिटेल है कि एवरीथिंग इज डॉक्यूमेंटेड। कोई ऐसी चीज नहीं है कि जिसमें कि यार ये क्या ऐसी बात है इस्लाम में। इस्लाम एक तो वेस्ट में बड़ी एक मुसीबत है कि ये मैं डिबेट्स वगैरह सुनता रहता हूँ एथियस्ट के, तो हमारे जो लिबरल मुस्लिम्स हैं बेचारे, आप जब जारी बात है अमेरिका में रह रहे हैं, आप उनका खा पी रहे हैं, तो आप बड़ा डरते हैं वहां पर बातें करने से। इस्लाम में, कुरान में ऐसी चीजें हैं, और वो ऐसी चीजें हैं कि जो बताने से वो लोग डरते हैं। और जो एथियस्ट होते हैं जैसे ये रिचर्ड डॉकिंस वगैरह हैं, जो डार्विन के जो फॉलोअर्स हैं या एथियस्ट हैं, सैम हैरिस वगैरह, वो सबसे पहले जब आप कहते हैं ना कि इस्लाम इज द रिलीजन ऑफ पीस, वो बस ये कहते हैं अपना सेक्युलर जो मुस्लिम वहां रहते हो, कहते हैं कि इस्लाम इज द रिलीजन ऑफ पीस। कहते अच्छा, तो ये मुझे बताओ, तुम जो चोर के हाथ काट देते हो ये पीस है? जो इस्लाम के से हट जाता है तुम उसको कत्ल कर देते हो, ये पीस है?
तुम औरत को संसार कर देते हो, ये पीस है? तुम जनाब डाकू को पता नहीं किस तरह मार देते हो, ये पीस है? तो वो फिर बेचारे उनके वो हाथ पैर कांपने शुरू हो जाते हैं। अब ये चीज तो आप वेस्ट में कह ही नहीं सकते। अब क्या करेंगे आप, इसका क्या जवाब देंगे? अब आप उनका खा रहे हैं पी रहे हैं तो फिर आप तो डर जाएंगे, जाहिर बात है। आपने तो जवाब भी फिर ऐसे देना है। अब कोई बंदा हो जिसमें थोड़ा सा बहुत नॉलेज हो, उनको सिर्फ ये कहे कि द स्क्रिप्चर इज वेरी क्लियर, द स्क्रिप्चर सेज दैट ही हु ब्लास्फेमेथ द नेम ऑफ योर लॉर्ड शुड सर्टेनली बी पुट टू डेथ। ठीक है ना? Should certainly be put to death. The congregation should stone him and the passerby should stone him as well. उनसे कहें कि जी स्क्रिप्चर जो है, किताब जो है, उसमें बड़ा क्लियरली कहा है कि जो अल्लाह की वो करेगा, ब्लास्फेमी करेगा, मतलब गुस्ताखी करेगा, तो आपने उसको मारना है, पत्थरों से मारना है, और जो गुजरने वाला है वो भी मारेगा और ग्रो भी मारेगा। तो कहेंगे हैं देखो कितनी गलत बात है। उनसे कहना कि ये मैं नहीं कह रहा, ये आपके बाइबल में लिखा है, डिट्रोनॉमी में। भाई आप जाएं अपनी बाइबल को पहले ठीक करें, आप क्या बात करते हैं? ये बाइबल मैंने कोट की है, तो वहीं पे बैठ जाएंगे। ठीक है? तो वो इनके बाइबल में तो बहुत ज्यादा सख्त सख्त चीजें हैं, तो वो बेचारे फिर उनको जवाब नहीं दे सकते। तो असल जवाब इसका देखिए है क्या? असल जवाब ये कि मैं आपको बताता हूँ, इस्लाम is the religion of peace, but to prevail peace we have to eradicate, it eradicates the evil elements from the society। ठीक है ना? इस्लाम पीसफुल रिलीजन है, बिल्कुल है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन बाज़ औक़ात पीस, अमन को कायम करने के लिए उसमें जो शर पसंद अनासर हैं उनको आपने निकालना होता है। ठीक है ना? अगर आप उनको नहीं निकालेंगे तो जो 5% या 2% जो बुरे लोग हैं वो 98% को तंग करके रखेंगे, उनका जीना अजाब कर देंगे। तो अल्लाह ताला ने, एंड इट हैज वेरी वेरी स्ट्रिक्ट पनिशमेंट्स, और बहुत स्ट्रिक्ट पनिशमेंट्स हैं, ये डेफिनेटली बात है, लेकिन इसका रिजल्ट्स भी ऐसे ही है। ठीक है? तो अब फॉर एग्जाम्पल लगे कि देखो जी आपने चोर के तो हाथ ही काट दिए। देखो यार, ये चोर के हाथ काटे हैं, ये ऐसे नहीं कट गए। ये जो चोर बना है, ये जो इस स्टेज पे जब पहुंचा है, ठीक है ना, इसके पीछे एक पूरी कहानी है। ये जब बच्चा था तो इसने ये चीज तब से शुरू कर दी थी, फिर ये आहिस्ता आहिस्ता अपने घर में चोरी करता हुआ चोर बना। ठीक है ना? इसलिए जब आपके घर में कोई चीज होती है ना, देखें, आपने अपने घर में कोई चीज ताला नहीं लगाना, खासकर खाने पीने की चीजें जो होती हैं। एक्चुअली माएँ जो होती हैं बेचारी, वो भी क्या करें, वो खाने पीने की चीजों को ताला लगाती है। तो बच्चा जो होता है बड़ा तेज होता है, शरारती होता है, वो कहीं से चाबियां निकाल ही लेता है, और फिर वो बिस्किट्स और जो मेहमानों की चीजें वो खाना शुरू हो जाता है। तो ये ताला लगाने से ना, और ताला तोड़ने से बच्चे के अंदर एक एलिमेंट चोरी का पैदा हो जाता है, जो बड़ा खतरनाक है। तो इसलिए अपनी देखिए चीजें खुली रहने दें, कोई बात नहीं, बच्चा खाए, मेहमानों के लिए नहीं है, बच्चे के लिए वो चीजें। तो हर चीज खुली होनी चाहिए आपके घर में, कोई ताले नहीं होने चाहिए। ताला तोड़ना और ताला खोलना ये चोर का काम है। तो जब आप बच्चा भी इस तरह की काम करना शुरू हो जाएगा ना, तो फिर उसकी नस में वो चीज, उसमें वो एलिमेंट आ जाएगा, और आहिस्ता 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 वो चोर बन जाएगा। तो फिर एक बच्चा इस तरह स्टार्ट करता है, और उसमें बाकी ये भी चीजें होती हैं कि उसके आपने माहौल में लड़के और देखने होते हैं कौन है उसके दोस्त, गलत दोस्तों से उतना बैठना, और आहिस्ता आहिस्ता फिर वो बाहर जैसे मेरे साथ एक दफा ऐसा हुआ, मैं जहाँ रहता था, मेरा एक दोस्त था, मैं छोटा सा हूँ, शायद 5वीं 6वीं में 6 की बात होगी। तो मेरे फ्रेंड ने कहा यार चलो आज मैं तुम्हें नई चीज दिखाता हूँ। मैंने कहा चलो। तो वो एक दुकान में अंदर गया, तो कहते हैं तुम ना इसको दुकानदार को बातों में लगाना, तो मैं देखना फिर क्या करता हूँ। मैंने कहा अच्छा ठीक है। तो मैंने उसको बातों में लगाया। बातों में लगाने के बाद क्या हुआ कि मैंने देखा मेरा जो फ्रेंड है उसने कुछ चिंगम्स और कुछ चॉकलेट्स और ये चीजें उठा ली, और उठा के उसने जेब में डाल ली। तो मुझे बड़ा अजीब सा लगा, मैंने कहा ये क्या किया है? तो मैंने भी शायद एक चॉकलेट उसको दिखा दी, खा ली, पत्नी उठा ली। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि क्या हुआ कि मैं जिस घर में रहता था, मेरे माँ बाप ने मुझे बताया हुआ था कि चोरी करना बहुत सख्त गुनाह है। देखें,
اور وہ کہتے ہیں نا بچے کو نہیں بتانا چاہیے کہ جی آپ نے دوزخ میں جانا ہے، آپ نے جی بچے کو یہ نہیں کہنا قبر میں کیا ہونا ہے، بڑی غلط بات ہے جی. آپ اللہ سے دکھاتے ہیں اللہ تعالیٰ کو نعوذ باللہ اس طرح کے ہیں، اللہ تعالیٰ غفور رحیم ہے. نہیں، مجھے ڈرایا گیا تھا بچپن میں، میرے ماں باپ نے بتایا تھا کہ دیکھو چوری کرو گے تمہارے ہاتھ بھی کٹ سکتے ہیں، چوری کرو گے تو تم دوزخ بھی جا سکتے ہو، آگ میں بھی جل سکتے ہو. اس وقت وہ نصیحت میرے کام آئی. ٹھیک ہے، اس وقت وہ نصیحت میرے کام آئی. یہ اسلام کا سسٹم ہے، تو وہ میرے کام آئی. میں نے کہا کہ جی دیکھیں ٹھیک ہے. میں نے اپنے دوست کو باہر نکلا، پھر میں نے کہا یہ کیا کر رہا ہے تو؟ کہتے کیا ہوا؟ کچھ نہیں یار، چنگم سے لے رہے ہیں ہم. کون سی وہ؟ میں نے کہا نہیں یار، مجھے تو بتایا گیا ہے کہ ہم تو آگ میں بھی جل سکتے ہیں، ہم دوزخ بھی جا سکتے ہیں، تو میں تو یہ کام نہیں کروں گا، سوری. تو میں نے اس سے میں دور ہو گیا. کیا پتا اگر میں یہ کرتا چل خدا نہ خواستہ بڑا ہوتا، چور بن جاتا اور ڈاکو بن جاتا پھر. تو یہ جو ڈرانا ہوتا ہے یہ ایک اچھی چیز ہے. یہ بچوں کو بتانا چاہیے، سمجھانا چاہیے، یہ چیزیں بچوں سے بات کرنی چاہیے اپنی. تو یہ پھر کیا ہوا، میں جو بتا رہا تھا کہ اس طرح بچہ بڑا بڑا ہوا، اور پلس ایک ایسے انوائرمنٹ میں بچہ ہے، بندہ بن گیا، وہ بڑا آدمی بن گیا، اور ایسے انوائرمنٹ میں، ایسے ملک میں جہاں بتایا ہوا ہے کہ بھئی آپ چوری کریں گے تو آپ کا ہاتھ کٹ جائے گا. یہ وارننگز اس کو پتہ ہے، ہر جگہ لکھی ہوئی ہیں، اور اس کو پتہ ہے وہ وارننگز ہیں، اور وہ اس میں ترقی کر رہا ہے. وہ کرتا جا رہا ہے، کرتا جا رہا ہے، کرتا جا رہا ہے، اور کتنے اس نے چوریاں کی بھی اور بچ گیا وہ. اور وارننگز اس کے ذہن میں بھی ہیں، بار بار اس کو بتائی بھی گئی ہیں، مسجدوں میں بھی سنا اس نے، اور اس نے ہر جگہ سنا. میں ویسے آپ کو بتا رہا ہوں کہ اگر کہیں نبی کے زمانے میں ایسا تھا کہ ہر جگہ سب کو پتا تھا کہ بھئی آپ نے چوری نہیں کرنی، کرو گے تو آپ کے ہاتھ کٹیں گے. تو کیا ہوا، تو وہ کرتے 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 وہ اس لیول پہ اب آ گیا کہ اس لیول کے بعد وہ ایک جگہ پکڑا گیا. تو اب پکڑا گیا تو وہ ایک پکا چور بن چکا ہے. وہ اگر آپ نے اس کو سزا نہیں دی، وہ بڑھے گا بڑھے گا بڑھے گا، اور وہ بہت بڑا ڈاکو بنے گا. اب یہاں پر آپ اس کو نہیں چھوڑ سکتے، اب یہاں پر اس کا ہاتھ کٹے گا، تاکہ جو آس پاس کے جو لوگ ہیں ان کو بھی پتہ چل جائے کہ یار یہ چیز ٹھیک نہیں ہے. اور یہ جو بندہ جس کا ہاتھ کٹا وہ اس وجہ سے کیونکہ اس کو مسلسل وارننگز دی گئی ہیں، ہر ایک نے بتایا، لیکن اس بندے میں کوئی پرابلم تھی، اس میں ایول ایلیمنٹ اتنا زیادہ تھا کہ یہ بندہ بہت زیادہ نقصان دہ ہو گیا تھا سوسائٹی کے لیے. تو اس وجہ سے اس کو ایسا سزا دینی پڑی جس کی وجہ سے وہ اب کہتے ہیں کہ جی وہ ہو باربیرک ریلیجن اور نعوذ باللہ اینڈ باربیرک سزائیں، یہ اتنی توبہ توبہ مشکل اتنی سزائیں، یہ کوئی انسان کو سزائیں دیتے ہیں آپ لوگ؟ وہ کہتے ہیں دیکھو اس کا جواب یہ ہے کہ باربیرک پنشمنٹس، وحشیانہ سزائیں از فار باربیرک پیپل. آپ کیوں گھبراتے ہیں؟ یہ آپ کے لیے تو نہیں ہے نا. ٹھیک ہے، وحشیانہ سزائیں وحشی لوگوں کے لیے ہیں، تاکہ اس سوسائٹی سے وحشی لوگوں کو ختم کیا جائے. ٹھیک ہے نا. تو ایک اچھا انسان، ایک اچھا سٹیزن کیوں ڈرتا ہے؟ بھائی اس وحشی آدمی کو وہاں سے نکال کر آپ کو ہی تو ہم لوگ آپ کو ہی تو سوسائٹی کے امن قائم کریں گے نا. اگر یہ بندہ ایک اتنا ایسا ڈھیٹ آدمی ہے کہ یہ ٹھیک ہی نہیں ہو رہا، تو اس کو وہاں سے نکالنا پڑے گا اس سوسائٹی میں سے، ورنہ کل کو یہ آپ کے ہی گھر میں گھسے گا، خدا نہ خواستہ آپ کو مار بھی دے گا. اس کے بعد پسٹل بھی ہوتے ہیں آج کل آئے دن جو ہے. یہاں پر ہمارے ڈیفینس میں میرے سامنے اس دن ایک بندے کو مارا ہے ہمارے ایکس بلاک میں. بیچارہ گارڈ تھا، نماز پڑھ رہے تھے، مسجد کی نماز پڑھ رہے تھے، باہر فائر ہوا. ابھی میں اس بیچارے گارڈ کو سلام کر گیا تھا، اچھا بڑا بوڑھا آدمی. تو کیا ہوا جناب، ایک آدمی کسی کے پیچھے، نمازی کے پیچھے لگا بینک سے، اس کو 7-8 لاکھ روپے تھے. وہ بیوقوف اپنے گھر جانے کی بجائے، نماز کا ٹائم ہو، اس کی بھی قسمت بچ گیا. وہ ہماری مسجد میں آیا، ریگولر نمازی ہے، گاڑی باہر کھڑی کی، پیسے اپنے اندر رکھ لی. اب وہ بندہ پیچھے بینک سے لگا ہوا تھا اس کے موٹر بائک پہ، اور بینک میں یا کسی نے اس کو بتا دیا ہوگا، ڈائری دی ہوگی اس کو. تو وہ پھر آہستہ آہستہ وہ پھر اس کے پیچھے لگتا لگتا ادھر آ گیا. تو میرا جو فرینڈ ایک جو نمازی وہ آ رہا تھا، تو اس نے دیکھا کہ وہ بندہ جو ہے شیشہ توڑ رہا ہے گاڑی کا. اس نے گارڈ سے کہا دیکھو دیکھو تو کوئی شیشہ توڑ رہا ہے گاڑی کا. وہ گارڈ بھی تھوڑا سا بےچارا انکل ٹائپ تھے، بیوقوف تھے، اس نے جا کے اس کو پکڑنے کی کوشش کی، اور ویپن اس کے پاس ہے. وہ جو دیکھیں جو اگلا بندہ آیا ہے وہ ڈاکو ہے. وہ ایک عجیب سے اسٹیٹ آف مائنڈ میں ہوتا ہے. یاد رکھیں میرے، کسی کی جان لینا آسان بات نہیں ہوتی. یہ نشے میں ہوتے ہیں 24 گھنٹے.
کیونکہ دیکھیں آپ نے جب کسی کی جان لینی ہوتی ہے نا، آپ کے ہاتھ کانپ رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ویپن کانپ رہا ہوتا ہے، دل ساتھ نہیں دے رہا ہوتا ہے، بہت مشکل کام ہے، ڈر جاتا ہے بندہ. تو آپ نے اپنے اعصاب پر قابو کرنے کے لیے، وہ نشے میں ہوتے ہیں یہ لوگ، ہر لوگ. تو وہ بیچارہ جو جو گارڈ تھے انکل، وہ اس کی طرف بڑھے ہیں، اس نے سیدھا ویپن نکالا، ایک یہاں منہ پہ ماری گولی، ایک ان کے سینے پہ گولی ماری، بیچارہ ادھر ہی فوت ہو گئے. تو اب دیکھو کتنا خطرناک آدمی ہے یہ ڈاکو، کتنا خطرناک آدمی ہے یہ. اچھا بعد میں مجھے پتا چلا کہ اس کو پکڑا گیا اور اس نے کوئی 15-20 لوگوں کو مرڈر کیا تھا. تو اب مجھے بتائیں یہ سزائے اس کی ہے کہ نہیں؟ اب پہلی چوری پہ اگر اس کا ہاتھ کٹ جاتا تو آج یہ کرتا؟ 15 لوگ مرتے نہیں؟ مرتے نا. تو یہ اسلام کا جو سسٹم ہے، ایک پراپر سسٹم ہے، ایک جسٹس ڈپارٹمنٹ ہے، کوئی مذاق نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے اگر سزا تجویز کی ہے تو اس میں کوئی بہت بڑی حکمت ہے. آپ کی عقل اس کو گراسپ نہیں کر رہی، لیکن اس کے پیچھے بہت بڑی عقل ہے. ایک میں آپ کو واقعہ سناتا ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا واقعہ. کچھ لوگ تھے قبیلہ اکل اور ارینیا کے، 8 لوگ تھے، یہ آئے تھے مدینہ سے باہر سے. مدینہ میں آ کے رہے تو وہ بیمار ہو گئے، ان کے نا پیٹ سوج گئے تھے، کوئی ایک ایسی بیماری ہو گئی تھی جو ہیپیٹائٹس ٹائپ بیماری تھی، بالکل مرنے والے ہو گئے تھے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے کہتے ہیں یا رسول اللہ ہم فوت ہو رہے ہیں، ہم مر رہے ہیں، ہمیں بچائیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ جائیں یہاں پر ہمارے بیت المال کے اونٹ جو ہیں ایک جگہ میں چر رہے ہیں، وہاں جا کے آپ نے ان کا دودھ پینا ہے، ان کے ساتھ کچھ رہیں عرصہ، آپ ٹھیک ہو جائیں گے. تو وہ چلے گئے، وہاں جا کے رہے، اس اونٹوں کا دودھ پیا انہوں نے اور وہ ٹھیک ہو گئے. اچھا وہ جب وہ ٹھیک ہوئے، ان 8 لوگوں نے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی تھے، ان کو قتل کر دیا. اور قتل کر دیا اور اونٹ کو ڈاکہ مار کے چور لے گیا. او ہو، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چل گیا. اب سوچیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے، ٹھیک ہے نا، لیکن جب جسٹس ڈپارٹمنٹ آ جاتا ہے نا تو پھر یہ چیزیں میٹر نہیں کرتی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً صحابہ کرام کو کہا کہ پکڑو ان کو، اور ان کو پکڑ کے لے آئے. اچھا جب ان کو پکڑ کے لے آئے تو ڈاکو کی سزا اللہ تعالیٰ نے سورہ سورہ مائدہ چیپٹر 5 ورس نمبر 33 آیت یحارب کہتے ہیں اس کو، اس کی آیت اس کی ہے کہ اس میں اللہ تعالیٰ نے جو سزا دی ہوئی پنشمنٹ ہے، بڑی سخت سزا ہے، جس میں ایک بازو اور ایک ٹانگ اپوزٹ سائڈ سے کاٹنا ہوتا ہے، اور یا پھر اس کو آپ نے پھانسی یا قتل کر دینا ہے، اور جگہ سے بھی نکال دینا ہے وہاں سے. تو یہ جو لوگ تھے جب یہ پکڑے گئے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے جو ہے بازو اور ہاتھ کٹوایا، اور ایک جگہ تھی ہور کے نام سے جو بہت گرم ہے، وہاں پر ان کو 6-7 بندوں کو پھینکوا دیا اور وہ وہیں پہ تڑپ تڑپ کے مر گئے. ٹھیک ہے نا. اچھا ایک اور بھی کام کیا، ان کی آنکھوں کے اوپر گرم سلائیاں پھیلا دی. ٹھیک ہے نا، بہت سخت سزا. لیکن کیونکہ ان لوگوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چرواہے کے ساتھ بھی ایسے کیا تھا، بیچارے کے ساتھ اس کو قتل کیا، اس کی آنکھوں کے اوپر گرم سلائیاں کر کے اس کی آنکھیں بھی خراب کر جلا دی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سزائیں تھیں وہ قرآن کے مطابق ساری ان کو سزائیں دی، اور سخت سزائیں دی، تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ آپ جو ہیں اتنے برے انسان ہیں کہ احسان کیا آپ کے اوپر ہم نے، اور آپ نے آ کے ہمارے چرواہے کو مار دیا اور ہمارے پر ڈاکہ ڈال دیا. تو وہی کے ذریعے بتایا گیا تھا نبی کہ وہ لوگ بھی جو تھے نان مسلم ہی تھے، منافق ٹائپ لوگ تھے. تو پھر وہ ساری سزائیں مل کے بڑی سزا بن گئی، پھر اس کو دیا. بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ رحمت للعالمین نے دیکھو کیسی سزا دی ہے وہ دن، اور اس کے بعد کسی میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ مدینہ میں آئے اور ڈاکہ مارے. تو یہ جو سزائیں دی جاتی ہیں، یہ سزائیں اسی لیے ہی دی جاتی ہیں تاکہ آپ کا معاشرہ قائم رہے، تاکہ میں پیسفلی رہ سکوں. تو کیا ہے اسلام از دا ریلیجن آف پیس. But to prevail peace, sometimes you have to eradicate the evil elements from the society, and the punishments are very, very strict. ٹھیک ہے نا. آپ یہ پنشمنٹس دینا، میں آپ کو کہتا ہوں کہ مجھے کوئی ایک ڈاکو دکھا دیں یہاں پر ہر اگلے دن بندہ موٹر سائیکل میں ایک ویپن اس کے پاس ہوتا ہے، اور لوگ مر رہے بٹووں پہ، بٹووں کے لیے. ایک بٹوے کے لیے آپ جو ہیں ایک بندے کا قتل کر رہے ہیں یار. اس دن میرے ایک فرینڈ کو ادھر
नेशनल हॉस्पिटल के बाहर उसका घर था बेचारा, बीवी बच्चे भी वापस आ, जवान लड़का 30-35 का, और वहां से गाड़ी से उतरा, वो आए हैं पीछे से, बीवी भी देख रही है, बच्चे भी देख रहे हैं, और पता नहीं क्या फिर फायर इधर मार, बंदा मार दिया। यार वो बच्चा किसी का, किसी माँ का बच्चा था, कब उसको पैदा किया, बड़ा किया, स्कूल में लिखवाया, पढ़ाया, कितनी मेहनत की माँ बाप ने उसको, खुद सोचे उसको। और वो बच्चा जब बड़ा हुआ, शादी की, काम कर रहा है, अच्छा सिटीजन बन के, एक अच्छा मुआशरे का इंसान बन के वो काम कर रहा है, एक डाकू ने आके उसको मार दिया, जान ले ली उसकी बटवे के लिए। अब ये बंदा कैसा कैसा शर पसंद आदमी है, इसको तो आप अगर छोड़ेंगे तो ये आपको भी मार देगा, ये ठीक नहीं होगा। तो इसको फिर एलिमिनेट करना होगा, इसको निकालना होगा, ताकि मुआशरे में अमन रहे, ठीक है ना। तो ये इस्लाम एक सिस्टम, वाई इस्लाम, बिकॉज जस्टिस डिपार्टमेंट है इसमें एक, ठीक है ना। आपके मुल्क को चलाने के लिए भी जस्टिस डिपार्टमेंट होता है, पाकिस्तान में भी जस्टिस डिपार्टमेंट है, अमेरिका में भी जस्टिस डिपार्टमेंट है, ठीक है ना। इसी तरह लेन देन, इसी तरह इबादत का जो है, उसमें अगर आप देखें तो एवरीथिंग इज डॉक्यूमेंटेड। एक एक चीज उठने से लेके सोने तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि उठने की क्या दुआ है, बाथरूम जाने की क्या दुआ है, वापस निकलने की क्या दुआ है, खाना खाने की क्या दुआ है, पानी पीने की क्या दुआ है, अच्छा उसके बाद दूध पीने की क्या दुआ है, नए कपड़े पहनने की क्या दुआ है, हर एक एक चीज की दुआएं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाई हैं। और जब आप नमाज पढ़ते हैं तो नमाज से पहले तहारत का एक पूरा बाब है, एक पूरा चैप्टर है जो हम पढ़ते हैं। अभी हमने 8वें साल अपने इल्म दीन के कोर्स में पढ़ा है, पूरे कोई पता नहीं उसमें 100 के कितने चैप्टर्स हैं, सिर्फ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरीके बताए हैं कि आपने वुजू कैसे करना है, ठीक है ना। और एक एक चीज, मजे की बात, एक एक चीज डॉक्यूमेंटेड है। वो कहते नहीं ये क्या, ये इस तरह कर लो, उस तरह कर लो, नहीं नहीं भाई, मैं पहले यही कहता था यार क्या इस तरह उस तरह। जब मैंने देखा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक बात, एक एक बात को डॉक्यूमेंटेड है, और एक एक बात प्रिजर्व है, ठीक है ना। एक दफा नबी, यहूदी थे वो, उन्होंने कहा, एक सहाबी से कहा कि यार ये क्या तुम्हारे नबी जो है ये जाके ये टॉयलेट जाने की भी तरीके तुम्हें बता रहे हैं। कहते यही तो हमारा दीन है, इसमें एक एक चीज हमें बताई हुई है, यही तो सिस्टम अल्लाह ताला ने दिया हुआ है कि हमने कैसे रहना है, टॉयलेट भी कैसे जाना है ये भी हमें बताया गया है। तो तहारत का पूरा एक बाब, अभी नमाज शुरू नहीं हुई, तहारत कैसे करनी है, कैसे हासिल करनी है, पाकी कैसे हासिल करनी है, नमाज के लिए वजू कैसे करना है, एक एक चीज बताई हुई है। उसके बाद फिर नमाज में एंटर कैसे होना है, नमाज को पढ़ना कैसे, ये इतना लंबा एक चैप्टर है कि बंदा पढ़ पढ़ के बंदे के जो है ना हालत खराब हो जाती है। तो एक ऐसा सिस्टम। फिर उसके बाद हज का, ज़कात का सिस्टम है कि आपके पास जो पैसे आ रहे हैं उसमें 2.5% जो है, ये भी सारा एक चीज डॉक्यूमेंटेड है, पूरे पूरे चैप्टर्स है हदीस में, पूरे चैप्टर्स हैं, और पूरे पूरे मतलब आगे जब हदीस का इंशाल्लाह चैप्टर है, जब मैं उसमें आपको बताऊंगा, वो भी सारा कुछ है उसमें। फिर उसके बाद हज आ जाता है, सारे मतलब एक पूरा सिस्टम रिलीजन का आ गया। फिर मामलात आ जाता है, मामलात में बहस है कि आपने कोई चीज खरीदी, कोई चीज बेची, या आपने कोई बाग था आपका, आपने उसको अभी फल आया नहीं था और आपने किसी को दे दिया, ये ठीक नहीं है, नबी ने मना फरमाया। क्योंकि हो सकता है तूफान आ जाए, हो सकता है कीड़ा लग जाए, कहते हैं जब फल आ जाए, नजर आना शुरू हो जाए, पक जाए, तो फिर आपने बेचना है। यहाँ पर लोग पहले ही दे देते हैं। अच्छा, इस तरह ये बताया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि भाई मुशारकत लोगों के साथ, जो आजकल जो बैंक्स में जो इस्लामी तरीके से जो चल रही है मुजारबत, वो सारी चीज़ें जो हैं ये कैसे हैं, ये एक एक चीज़ डॉक्यूमेंटेड है। कोई ऐसी नहीं है कि कोई हवा में अपनी तरफ से लोग कह रहे हैं, एक एक चीज़ डॉक्यूमेंटेड है, पूरे पूरे चैप्टर्स हैं इसके, हमने पढ़े हैं किताबों में, ठीक है जी। फिर उसके बाद आपके अहकाम आ जाते हैं, आपके के निकाह की क्या क्या सूरतें हैं, डिवोर्स का क्या सिस्टम है, ये सारी एक एक चीज। और उसके बाद विरासत की सारी एक एक जो है डिटेल है, एक एक डिटेल है, सब कुछ है उसमें, कोई ऐसी चीज नहीं है, एक एक चीज वेल डॉक्यूमेंटेड है, ठीक है ना। और उसके बाद क्या कहते हैं हम, विरासत आ जाता है। और विरासत के बाद उसके बाद अखलाकियात का एक चैप्टर है कि आपका सलूक लोगों के साथ कैसा होना चाहिए, माशरत का चैप्टर आ जाता है, आदाब आ जाते हैं, घर में आने के आदाब, घर से निकलने के आदाब, माँ बाप के साथ आदाब, लोगों के साथ आदाब, आपके हमसायों के साथ आदाब क्या होने चाहिए, ये सारी चीजें इस्लाम में वेल डॉक्यूमेंटेड है, एक एक चीज है। तो इसलिए
دس از وائی اسلام از دا بیسٹ ریلیجن. اور ایک ایک چیز ڈاکومنٹریڈ ہے, کسی بھی اور دنیا کے سسٹم میں یا کسی اور ریلیجن میں اتنی ڈیٹیل کے ساتھ چیزیں نہیں ہیں. ٹھیک ہے جی. اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا سورہ آل عمران چیپٹر 3 ورس نمبر 19 میں, یہ بھی آپ لوگ جو ہے ان الدین عند اللہ الاسلام, کہ دین جو ہے اللہ کے نزدیک وہ اسلام ہی ہے. چیپٹر 3 ورس نمبر 19 یہ, اور دوسرا سورہ آل عمران یہ بھی چیپٹر 3 ورس نمبر 85 میں, وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا, کہ and whosoever seeks a religion other than Islam will find that it will not be accepted. کہ جی اسلام کے علاوہ اگر کوئی بندہ کوئی دین ڈھونڈے تو ایکسیپٹڈ نہیں ہوگا اللہ کے نزدیک. اور پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ لا تتبعوا الشیطان خطوات الشیطان, کہ آپ جو ہیں بلیورز پورے دین میں داخل ہو جاؤ. ٹھیک ہے نا, آپ نے پورا دین میں داخل ہونا ہے اور اس پورے کو دین پر آپ نے عمل کرنا ہے. کھانے پینے کے بارے میں اللہ کہتے ہیں کلوا مما فی الارض حلالا طیبا. ٹھیک ہے نا, آج جو کرونا وائرس ہے یہ کیا ہے؟ یہ اللہ کی مخلوق ہے. ٹھیک ہے, یہ اللہ کی مخلوق ہے اور یہ کسی جگہ میں تھی, فار ایگزامپل کسی چمگادڑ کے اندر تھی, کسی سانپ کے اندر تھی, یا کسی بچھو کے اندر تھی. اللہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ اس کو آپ نے نہیں کھانا, اگر کھاؤ گے تو یہ ایکٹیویٹ ہو جائے گی. اس کو انسان نے خود ہی ایکٹیویٹ کیا ہے. ٹھیک ہے نا, یہ ایسے ہی جیسے یہ جو چیزیں نا برائیاں اور بدیاں اور یہ بیماریاں, یہ ایگزسٹ مخلوق ہے اللہ تعالیٰ کی, یہ ہیں. اس کو انسان جا کے ایکٹیویٹ کرتا ہے. اس کو کوئی چیز چاہیے کہ اس کے بٹن کو آن کرے. ٹھیک ہے, جیسے ایک فیلڈ مائن ہوتا ہے نا, مائن فیلڈ ہوتا ہے کھیت, اس میں بامز ڈالے ہوتے ہیں اور ایک رستہ ہوتا ہے جس میں سے فوجی گزر گئے ہوتے ہیں. انہوں کہتے ہیں یہی رستہ, اس میں سے آنا, ادھر ادھر نہ جانا, بم کے پاؤں رکھو تو پھٹ جائے گا, ایکٹیویٹ ہو جائے گا. تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے اس دنیا کو بنایا, دنیا میں بنانے کے بعد شر بھی ڈال دیا اور ساری چیزیں بتا دیں, اور صراط المستقیم بھی بتا دیا کہ اس پہ چلو گے تو ان چیزوں پہ تمہارے پاؤں نہیں آئیں گے, ورنہ ایکٹیویٹ ہو جاؤ گے تم خود ہی مارے جاؤ گے. تو یہ ہماری اپنی غلطی تھی کہ کسی نے چائنا میں یا کسی جگہ میں جا کے کسی نے چمگادڑ کھا لیا یا پھر سانپ کھا لیا, کوئی چیز anything that moves, these guys they eat it. ٹھیک ہے نا, عجیب سی بات ہے. اسلام آپ کو بتاتا ہے کیا کھانا ہے آپ نے, کیا آپ کے لیے اچھا ہے, کیا آپ کے لیے برا ہے. تو یہ ساری چیزیں اسلام نے ہمیں بتایا ہے. تو دیٹ از وائی اسلام از اے سسٹم, اٹس اے پراپر سسٹم. اگر ہم which is well documented, کوئی بھی اس میں کوئی وہ نہیں ہے, کوئی غلطی یا کوئی پرابلم کچھ بھی نہیں ہے, سب کچھ ہے. اس پہ آپ نے اٹھانا ہے اور ایک سوسائٹی پہ لگانا ہے. ٹھیک ہے, اور پھر آپ نے ریزلٹس دیکھنے ہیں.